हेडलाइंस अपने जानी बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि शहर की गल्ला मंडियां 3 दिन के लिए बंद। अकबरी मंडी में भी ताले पड़ गए। गल्ला मंडियों के ताजिर विद होल्डिंग टैक्स के खिलाफ सरगर्म। हड़ताल के पहले रोज अशियाए ज़रूरिया की सप्लाई मुतासर। दालों, घी, चावल और मसाला जात की दस्तियाबी मुतासिर होने का खदशा। सदर अकबरी मंडी अजहर इकबाल, अशरफ हमीद और दीगर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हुकूमत से टैक्स फौरी वापस लेने का मुतालबा। लाहौर में साफ पानी का हसूल बड़ा मसला। शहर के 282 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स नाकारा। महकमा हाउसिंग के 206 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बंद, जबकि मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के 12 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट खराब निकले। महकमा बल्दियात 61, हायर एजुकेशन 5, स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के 2 प्लांट नाकारा निकले। फंड्स की कमी वजह करार। शहर में साफ पानी की फराहमी बड़ा मसला बन गया। हुकूमत को आए 7 माह मुकम्मल हो गए, फिल्ट्रेशन प्लांट्स की हालत जार तब्दील ना हो सकी। लाहौर के 282 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स सिरे से नाकारा पड़े हैं। दस्तावेजात के मुताबिक महकमा हाउसिंग के जेरे इंतजाम 206 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स गैर फाल हैं। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के 12 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स नाकारा हो चुके हैं। महकमा बल्दियात के 61, हायर एजुकेशन के 5, स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के 2 प्लांट्स खराब हैं। दस्तावेजात के मुताबिक महकमों की ना अहली और मुनासिब देखभाल ना होने से प्लांट्स नाकारा हो चुके हैं। फंड्स की कमी, मुद्दत पूरी होना और पुरानी टेक्नोलॉजी भी नाकारा होने की वजूहात में शामिल हैं। मौजूदा ठीक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स में बेशतर भी मुद्दत पूरी होने के बाइस साफ पानी की फराहमी से कासिर हैं। लाहौर में साफ पानी का हुसूल शहरियों के लिए मसला बन गया। जोहर टाउन भला रोड का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट नाकारा। इलाका मकीनों को साफ पानी के हुसूल में मुश्किलात। इच्छा के इलाके पीर गाजी रोड का फिल्ट्रेशन प्लांट भी जवाब दे गया। अहले इलाका ट्यूबवेल का पानी पीने पर मजबूर। लाहौर में साफ पानी का हुसूल शहरियों के लिए मसला बन गया। शहर के मुतअद्दिद वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फाल हैं, जिसके बायस शहरी अजियत से दो चार है। जोहर टाउन भला रोड पर वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट नाकारा हो गया। इलाका मकीन गर्मी के मौसम में साफ पानी के लिए दरबदर। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की इमारत भी खस्ता हाली का शिकार। मकीनों का कहना है कि महंगे दामों साफ पानी खरीदने पर मजबूर है। विंडसर पार्क इच्छा में नसर फिल्ट्रेशन प्लांट भी गुज़श्ता 1 साल से गैर फाल है। रिहायशी फिल्टर प्लांट खराब होने के बायस पीने के साफ पानी की फ्राहमी से महरूम है। इलाका मकीनों का कहना है कि 1 साल से फिल्ट्रेशन प्लांट खराब होने से दूर दूर से पानी भर कर लाना पड़ता है। सुपर टाउन कसाइयां वाली गली वाल्टन रोड का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट भी इंतजामिया की गफलत की नजर हो गया। फिल्ट्रेशन प्लांट में काई लग गई, नलके भी टूट चुके। 3 माह से वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट खराब होने से इलाका मकीन साफ पानी को तरस गए। मकीनों का कहना है कि इलाके में साफ पानी की शदीद किल्लत है। पीर गाजी रोड वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट अरसे दराज से बंद होने के बायस मकीन गर्मी में पीने के पानी से महरूम हो गए। मकीनों ने शिकवा किया है कि गर्मी में पानी की बूंद बूंद को तरस रहे हैं। दूर दराज से पानी भर कर लाना पड़ता है। इलाका मकीनों ने इंतजामिया से वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट के बहाली का मुतालबा किया है। शहरियों का कहना है कि मुतअद्दिद बार इंतजामिया को दरख्वास्त देने के बावजूद भी फिल्ट्रेशन प्लांट ठीक नहीं हो सका। इंतजामिया से अपील है कि प्लांट को ठीक करवाए ताकि लोगों की जरूरियात पूरी हो सके। इंसानियत के खिदमतगार गौहर एजाज के मरीजों के लिए खिदमात बेमिसाल। जिना अस्पताल के डायलिसिस सेंटर को स्टेट ऑफ द आर्ट बना दिया। गौहर एजाज ने वार्ड में मरीजों की अयादत की, तिबी सहूलियात का जायजा लिया। बेहतरीन खिदमात अंजाम देने वाले डॉक्टर्स, नर्सिस और स्टाफ में तारीफी चेक तकसीम किए। गौहर एजाज ने कहा, कोशिश है सफ़ेद पोश तबके का तमाम इलाज मुफ्त हो। सीनियर सहाफ़ी सुहेल वड़ाइश ने गौहर एजाज को सूफी गौहर एजाज का खिताब दे दिया। साबिक निगरान वफाकी वजीर गौहर एजाज का जिना अस्पताल का दौरा। डायलिसिस यूनिट में जेरे इलाज मरीजों की अयादत की। गौहर एजाज ने वार्ड में जेरे इलाज मरीजों के पास के फराहम की जाने वाली तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया। डायलिसिस यूनिट में जेरे इलाज मरीजों की जानिब से इत्मीनान का इजहार किया। गौहर एजाज ने बुजुर्ग खवातीन की अयादत की। मरीज बच्चे से हाल चाल पूछा। डॉक्टर ने मरीजों को दी जाने वाली तिब्बी सहूलियात का बताया। हम अपने हॉस्पिटल के वसाइल बढ़ाएंगे, पूरी हॉस्पिटल अपनी मैक्सिमम ऑप्टिमम एफिशिएंसी पे काम कर सकता है। इस वक्त मैं ये समझता हूँ हॉस्पिटल अपनी कैपेसिटी से 4 गुना ज़्यादा का बोझ उठाए गए हैं। जिना हॉस्पिटल डायलिसिस सेंटर में आपको ये माहौल, हम डायलिसिस सेंटर में बैठे हैं क्यों मिल रहा है? हमारे यहाँ उतने ही पेशेंट्स हैं जितने पेशेंट्स जो है कि हमारे पास वसाइल हैं। हमारे पास 300 पेशेंट के वसाइल हैं, तो 300 पेशेंट ही हमारे डायलिसिस पे। इसके अलावा कोई आपके पास ये माहौल इसी जिना हॉस्पिटल में मौजूद है।
गौहर इजाज ने कहा 18 साल पहले डायलिसिस यूनिट का इफ्तिताह किया। मरीजों की खिदमत के लिए दिन रात एक करना चाहता हूँ। हर मुमकिन कोशिश है कि सफेद पोश तबके का इलाज मुआवजे पर 1 रुपया भी खर्च ना हो। अस्पताल को अपग्रेड कर दिया गया। ओपीडी को 2 शिफ्टों में चलाना चाहते हैं। ये डायलिसिस सेंटर बनाया तो अपने वालिद साहब की याद में बनाया, और लेकिन होता यह है कि लोग थोड़ा सा महदूद काम करके, वो जैसे कहते हैं ना कि उंगली कटा के शहीदों में शामिल हो जाते हैं। लेकिन गौहर एजाज साहब ने बिल्कुल उलट किया है। गौहर एजाज साहब ने उंगली कटाने के बाद अपना पूरा जिस्म इसमें झोंक दिया है। एप्टमा के पैट्रन इन चीफ गौहर इजाज ने अस्पताल के अमले की कारकर्दगी को सराहा। बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले डॉक्टर्स, नर्सेज और अमले को इनामी चेक भी दिए। प्रिंसिपल डॉक्टर असद नक्की, जहांगीर, डॉक्टर शकील, डॉक्टर असगर समेत दीगर शख्सियात भी मौजूद थी। कैमरामैन मोहम्मद जनेद के साथ मायदा वहीद, सिटी 42। लाहौर को पेरिस बनाने की तैयारियां, तरक्याती पैकेज 78 अरब रुपए का होगा। प्रोजेक्ट के तहत 20 से ज़ायद तरक्याती स्कीमें मुकम्मल की जाएंगी। सड़कों का पैच वर्क, सीवरेज, नालियाँ, गलियाँ, स्ट्रीट लाइट और दीगर तरक्याती काम होंगे। शहर में रुकी हुई तरक्याती स्कीमें मुकम्मल होंगी। सड़कों का पैच वर्क और दीगर तरक्याती काम होंगे। लाहौर के तरक्याती पैकेज के लिए 78 अरब रुपए का PC1 तैयार कर लिया गया। महकमा बल्दियात ने PC1 मंजूरी के लिए PND को जमा करवा दिया है। PC1 में वासा और बल्दिया लाहौर की तरक्याती स्कीमें शामिल हैं। इस बजट से लाहौर की सड़कों का पैच वर्क, सीवरेज, नालियाँ, गलियाँ, स्ट्रीट लाइट्स और दीगर तरक्याती काम करवाए जाएंगे। लाहौर की 20 से ज्यादा तरक्याती स्कीमें भी मुकम्मल की जाएंगी। PND बोर्ड जुम्मे को इन स्कीमों का PC1 मंजूर करेगा। PC1 के बाद PMU बनेगा और टेंडर होगा और काम शुरू कर दिया जाएगा। दूसरी जानिब महकमा खजाना ने इमरजेंसी सर्विसेज के लिए 1 अरब 10 करोड़ रुपए के फंड जारी कर दिए। ये बजट इमरजेंसी सर्विस की तरक्याती स्कीमों के लिए जारी किया गया है। महकमा खजाना ने ज़री शोबे के लिए 3 अरब 30 करोड़ रुपए जारी किए हैं। महकमा खजाना ने महकमा हायर एजुकेशन को 6 अरब 50 करोड़ रुपए जारी किए हैं। महकमा हायर एजुकेशन को कॉलेज टीचर्स की तनख्वाहों और दीगर ऑपरेशनल अखराजात के लिए बजट जारी किया गया है। हुकूमत के मंसूबे अपनी छत अपना घर में बड़ी पेशरफ्त, बिला सूद 50 अरब का कर्ज शहरी आबादी के तनासुब से देने का फार्मूला तैयार। लाहौर में पहले साल 1690 अफराद स्कीम से मुस्तफीद होंगे। हुकूमत पंजाब अपनी छत अपना घर मंसूबे पर 5 सालों में शहरियों को घर देने के लिए 50 अरब रुपए खर्च करेगी। घरों की तामीर के लिए बिलासूद घर देने के लिए आबादी के तनासुब से फार्मूला भी तैयार कर लिया गया। पसमानदा अजला और तरक्की से महरूम इलाकों के शहरियों को तरजीह दी जाएगी। फार्मूला के तहत लाहौर में पहले साल 1690 अफराद स्कीम से मुस्तफीद होंगे। फैसलाबाद 851, मुल्तान 726 अफराद पहले साल स्कीम से मुस्तफीद हो सकेंगे। रहीम यार खान और मुजफ्फरगढ़ में 714, गुजरांवाला में 657 अफराद स्कीम से फायदा उठाएंगे। रावलपिंडी 600, सियालकोट 590 और सरगोदा के 520 शहरी मुस्तफीद होंगे। ओकाड़ा और विहाड़ी में 517 शहरी अपनी छत अपना घर कर्ज ले सकेंगे। लाहौर ट्राम का पहला रूट मैप तैयार। ट्राम कलमा चौक से शुरू होकर कलमा चौक पर ही ख़त्म होगी। रूट का पहला स्टॉप कजाफी स्टेडियम होगा। हफीज सेंटर, राजा सेंटर, मेन मार्केट, MM आलम रोड स्टॉप्स भी होंगे। मेन बुलेवार्ड गुलबर्ग में 9 से ज़ायद अहम मुकामात को कवर किया जाएगा। लाहौर ट्राम का पहला रूट मैप तैयार कर लिया गया। ट्राम कलमा चौक से शुरू होकर कलमा चौक पर ही इख्तिताम पजीर होगी। 12 किलोमीटर का ट्रैक 15 मिनट में मुकम्मल होगा। लाहौर ट्राम मेन बुलेवार्ड गुलबर्ग में 10 से ज्यादा अहम मकामात को कवर करेगी। LDA ने नेस्पाक की मुशावरत से रूट मैप बनाया। नेस्पाक ने वजीर आला को हतमी प्रेजेंटेशन देने के लिए 3D वीडियो तैयार कर ली है। 3D वीडियो में रूट, स्टॉप और एक से दूसरे स्टॉप तक का दौरानिया दिखाया गया है। रूट का आगाज कलमा चौक से होगा। पहला स्टॉप कद्दाफी स्टेडियम होगा। कद्दाफी से हफीज सेंटर, राजा सेंटर, मेन मार्केट स्टॉप्स भी होंगे। मेन मार्केट से होम इकोनॉमिक्स कॉलेज और फिर मेन बुलेवार्ड पर वापस यू टर्न होगा। मिनी मार्केट, MM आलम रोड, हुसैन चौक, लिबर्टी मार्केट से ट्राम का आखिरी स्टॉप कलमा चौक होगा। चीफ इंजीनियर LDA का कहना है कि शहर में कारोबारी और तिजारती हब गुलबर्ग को कवर करके ट्राम शहरियों का माहाना करोड़ों का फ्यूल बचाएगी। फिजिबिलिटी हमने की है, उसने 12 स्टेशन आइडेंटिफाई किए हैं और ये इस स्ट्रेच में जो शुरू होगी कलमा चौक से, जहाँ इनकी कनेक्टिविटी होगी विद इवन ग्रीन लाइन, ये हाली रोड, मेन बुलेवार्ड और MM आलम रोड पर जाएगा।
مین مارکیٹ کو کنیکٹ کرے گا، قذافی اسٹیڈیم کو کنیکٹ کرے گا. یہ اس میں یہ جو ہمارا آپ کا ہینڈ ویک ہے نا جی، ہر 10 منٹ کے بعد آپ کو اسی اسٹیشن پہ ٹرین نظر آئے گی. چیف انجینئر LDA نے کہا کہ منصوبہ وقت کی ضرورت اور جدید خطوط پر بنایا جائے گا. مہنگائی کے ماروں کے لیے بری خبر، LPG 2 روپے کلو مہنگی، سرکاری قیمت 237 روپے فی کلو مقرر، گھریلو سلنڈر 27 روپے اضافے کے ساتھ 2797 روپے کا ہو گیا. مہنگائی کے ماروں پر ایک اور بوجھ، LPG 2 روپے کلو مہنگی ہو گئی، سرکاری قیمت 237 روپے فی کلو مقرر کی گئی. اوگرا نے اگست 2024 کے لیے LPG کی قیمت میں اضافے کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا. LPG کے گھریلو سلنڈر کی قیمت 27 روپے اور کمرشل سلنڈر کی قیمت میں 103 روپے اضافہ کر دیا گیا. اب گھریلو سلنڈر 2797 روپے اور کمرشل سلنڈر 10,760 روپے میں دستیاب ہوگا. چیئرمین LPG انڈسٹریز ایسوسی ایشن پاکستان عرفان کھوکھر نے کہا کہ ملک بھر میں سرکاری قیمت پر LPG دستیاب نہیں ہے. پچھلے کئی ماہ سے LPG کی بلیک مارکیٹنگ عروج پر ہے. سولر سسٹم میں استعمال میٹرز کو آؤٹ سورس کرنے کا معاملہ سنگین، مارکیٹ میں بائی ڈائریکشنل گرین میٹر کی مصنوعی قلت پیدا کر دی گئی. کمپنیز نے میٹرز کی فراہمی میں کمی کر دی. میڈل مین کردار صارفین کو لوٹنے لگا. میٹر کی قیمت میں 10,000 روپے تک کا خود ساختہ اضافہ کر دیا گیا. لیسکو کا سولر سسٹم میں استعمال ہونے والے گرین میٹرز کی خریداری آؤٹ سورس کرنے کا معاملہ سنگین ہونے لگا. کمپنیوں نے بائی ڈائریکشنل گرین میٹرز کی فراہمی میں کمی کر دی ہے، جس کی وجہ سے مڈل مین صارفین کو لوٹنے لگا ہے. مصنوعی قلت پیدا کر کے مارکیٹ میں گرین میٹر کی قیمت میں 10,000 روپے تک اضافہ کر دیا گیا. ذرائع نے بتایا کہ بائی ڈائریکشنل گرین میٹر کی قیمت میں 10,000 روپے تک کا خود ساختہ اضافہ کر دیا گیا ہے. تاہم کمپنیوں نے 33,500 میں میٹر فروخت کیا، لیکن مافیا نے اسٹاک لے کر قیمت میں ہوش ربا اضافہ کر دیا ہے. شہر میں پرائیویٹ افراد نے 43,000 روپے تک میٹرز کی قیمت وصول کرنا شروع کر دی ہے. 10,000 روپے اضافی وصول کرنے کے باوجود 2 سے 3 ہفتے میں میٹرز کی فراہمی نہیں ہو سکی. میٹرز کی فراہمی میں مسلسل تاخیر کی وجہ سے زیر التوا کیسز میں اضافہ ہونے لگا ہے. لیسکو نے اسٹاک ختم ہونے پر صارفین کو میٹرز کی خریداری کے لیے NOC جاری کیے. NOC جاری ہونے کے بعد مارکیٹ میں میٹرز کی قلت پیدا ہو گئی. انٹر بینک میں ڈالر 8 پیسے مہنگا ہوا. اسٹیٹ بینک کے مطابق انٹر بینک میں ڈالر 278.66 روپے سے بڑھ کر 278.74 روپے پر بند ہوا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 10 پیسے کمی سے 280.50 روپے کا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں یورو 3 پیسے کمی سے 302.79 روپے کا ہو گیا. انٹر بینک میں ڈالر 8 پیسے مہنگا ہوا. اسٹیٹ بینک کے مطابق انٹر بینک میں ڈالر 278.66 روپے سے بڑھ کر 278.74 روپے پر بند ہوا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 10 پیسے کمی سے 280.50 روپے کا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں یورو 3 پیسے کمی سے 302.79 روپے کا ہو گیا ہے. صوبائی دارالحکومت کے صرافہ بازاروں اور مارکیٹوں میں سونے کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے. 1,700 روپے مزید اضافے سے خالص 24 کیرات فی تولہ سونا 2,53,800 روپے میں فروخت ہوا. 22 کیرات فی تولہ سونا 2,32,650 روپے میں فروخت ہوا. اسی طرح 21 کیرات فی تولہ سونا 2,22,075 روپے میں فروخت ہوا. مفت علاج نہ دعووں کا پاس، سرکاری علاج گاہوں میں کنٹراسٹ انجیکشن کا پھر کال پڑ گیا. MRI اور CT اسکین کے لیے کنٹراسٹ انجیکشن نہیں مل رہے. مریض پریشان، 7 سے 8,000 کا کنٹراسٹ انجیکشن خریدنا ناممکن ہو گیا. حکومت نے انجیکشنز کی دستیابی یقینی بنانے کا بھی اعلان کیا، لیکن عمل نہ ہو سکا. حکومت کے مفت علاج کی فراہمی کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. سرکاری ٹیچنگ ہسپتالوں میں MRI CT اسکین کے لیے کنٹراسٹ انجیکشن ناپید ہو گئے. سرکاری ٹیچنگ ہسپتالوں میں آنے والے مریض کنٹراسٹ انجیکشن مارکیٹ سے خریدنے پر مجبور ہیں. کنٹراسٹ انجیکشن کی عدم دستیابی سے غریب مریض ٹیسٹ کرانے سے قاصر ہیں. غریب مریضوں کا کہنا ہے کہ 7 سے 8,000 کا کنٹراسٹ انجیکشن خریدنا ناممکن ہے. حکومت نے کچھ عرصہ قبل کنٹراسٹ انجیکشنز کی دستیابی یقینی بنانے کا بھی اعلان کیا، لیکن عمل نہ ہو سکا. اب آپ کو بتائیں، نابینا افراد مطالبہ تسلیم نہ ہونے پر ایک بار پھر سڑکوں پر نکل آئے. پریس کلب کے باہر احتجاج اور دھرنا دیا. گرفتار ساتھیوں کی رہائی، بے روزگاروں کو نوکریاں دینے اور ڈیلی ویجز، نابینا ملازمین کو تنخواہوں کی ادائیگی کا مطالبہ کیا ہے. عمیر افضل ہمارے ساتھ موجود ہے، موجودہ صورتحال ان سے جانیں گے. جو عمیر بتائیے گا.
نابینا بے روزگار افراد جو ہیں وہ مختلف ڈپارٹمنٹس میں ڈیلی ویجز پر کام کر رہے تھے، جبکہ حکومت پنجاب کی جانب سے انہیں جو ہے وہ ڈیلی ویجز پر ہی رکھا گیا تھا. لیکن نابینا افراد اس وقت جو ہے وہ پریس کلب کے باہر سراپا احتجاج ہے اور ان کا مطالبہ یہ ہے کہ ان کو پرماننٹ کیا جائے اور ان کا جو کوٹا ہے وہ 3% سے بڑھا کر 6% کیا جائے. اس سے قبل جو ہے وہ پیر والے دن یہیں پر جو ہے وہ نابینا افراد کی جانب سے دھرنا دیا گیا تھا، لیکن اسسٹنٹ کمشنر شالیمار ڈاکٹر انم کی جانب سے جو ہے وہ مذاکرات کیے گئے تھے اور انہیں یقین دہانی کرائی گئی تھی کہ آپ کو جو ہے وہ آپ کے مطالبات مان لیے جائیں گے اور آپ کو آپ کے حقوق فراہم کر دیے جائیں گے. لیکن جو مطالبات ہیں وہ یقین دہانی کے باوجود پورے نہ ہو سکے، جس کے بعد جو ہے وہ آج صبح سویرے سے نابینا افراد دوبارہ پھر پریس کلب کے باہر موجود ہیں، جس کے باعث جو ہے وہ ٹریفک کی روانی بھی شدید متاثر ہے، بلکہ جو پریس کلب کا مرکزی اشارہ جو ہے وہ بھی ٹریفک کے لیے مکمل طور پر بند ہے. پولیس کی بھی بھاری نفری موجود ہے. اسی شالیمار اسسٹنٹ کمشنر آج بھی یہاں پر موجود رہی، جبکہ مذاکرات ناکام ہوئے. نابینا افراد کی جانب سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ کسی ڈائریکٹر یا کمشنر لیول کے جو اتھارٹیز ہیں انہیں یہاں پر بھیجا جائے اور ان کے درمیان جو ہے ٹھیک ہے. عمیر افضل بہت شکریہ. ریٹائرمنٹ کے بعد سرکاری گھر خالی نہ کرنے والے افسران ہوشیار. چیئرمین نیپرا کو ریٹائرمنٹ کے بعد گھر خالی نہ کرنے پر دھچکا. محکمہ SNGAD نے 55,19,000 روپے کرایہ ڈال دیا. محکمہ SNGAD نے چیئرمین نیپرا کو GOR کی رہائش کا زیادہ دیر اپنے پاس رکھنے پر جرمانے کے طور پر کرایہ عائد کر دیا ہے. حکومت پنجاب نے چیئرمین نیپرا وسیم مختار کو 45,19,000 روپے جرمانہ بطور کرایہ عائد کر دیا ہے. وسیم مختار نے ریٹائرمنٹ کے بعد GOR1 کا سرکاری گھر خالی نہیں کیا تھا. لاہور کے متعدد تھانوں کے SHOs کے تغیر و تبادلے. انسپیکٹر وقار بخاری SHO رائیونڈ، حماس حمید SHO ہڈیارہ تعینات کر دیے گئے. شہر کے متعدد تھانوں کے SHOs کے تقرر و تبادلے کر دیے گئے ہیں. عمران قمر پڈانا SHO اقبال ٹاؤن، عمران نیازی SHO باغبان پورہ اور دانیال گجر کو SHO جنوبی چھاونی تعینات کر دیا گیا. فیصل ندیم SHO غازی آباد، زاہد SHO اسلام پورہ، عرفان گجر SHO نولکھا اور فاروق اعظم کو SHO کاہنا تعینات کر دیا گیا. آصف جاوید SHO شفیق آباد، نوید اسلم SHO مصطفیٰ آباد تعینات کر دیے گئے. محمد توصیف SHO ہیئر، ذکاء اللہ SHO غالب مارکیٹ، رانا مجاہد SHO سندر اور امجد ڈوگر کو SHO سبزہ زار تعینات کر دیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس کرتارپور کوریڈور کی تعمیر و بحالی اور GT روڈ تا قائد اعظم انٹرچینج رنگ روڈ کی تعمیر و توسیع کا فیصلہ کیا گیا. مریم نواز نے 15 ستمبر تک کام شروع کرنے کا حکم دے دیا. مریم نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں روڈز بحالی پروگرام کی 471 سڑکوں کے پروجیکٹس کا جائزہ لیا گیا. کرتارپور کوریڈور کی تعمیر و بحالی اور GT روڈ تا قائد اعظم انٹرچینج رنگ روڈ کی تعمیر و توسیع کا فیصلہ بھی کیا گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے کہا 5 سال کا کام ایک ہی سال میں کر کے لیڈ لیں گے. اب آپ کو بتائیں وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹ اتھارٹی کا اجلاس. خواجہ سلمان رفیق نے اعضاء کے غیر قانونی پویندکاری کے گھنونے کاروبار میں ملوث عناصر کے خلاف کارروائیوں کو سراہا. خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹ اتھارٹی کی استعداد کار بڑھائی جا رہی ہے. 30ویں اجلاس میں اسپیشل سیکریٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ راجہ منصور احمد، ڈاکٹر وسیم، شہزاد انور اور دیگر شریک ہوئے، جبکہ DAPKLI پروفیسر فیصل ڈار اور پروفیسر عارف ندیم نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی. وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین کی زیر صدارت پیسک بورڈ کا اجلاس. پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن میں انٹرنشپ ٹریننگ پروگرام کی منظوری. انٹرنیز کو ماہانہ 30,000 روپے معاوضہ دیا جائے گا. ملازمین کے لیے مہنگائی الاؤنس کی بھی منظوری دے دی گئی. چودھری شافع حسین کی زیر صدارت پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن کے بورڈ کا 128واں اجلاس ہوا. بیسک آفس میں اجلاس میں 24 نکاتی ایجنڈے پر غور ہوا. بورڈ نے کارپوریشن میں انٹرنشپ ٹریننگ پروگرام کی منظوری دی. انٹرنیز کو ماہانہ 30,000 روپے معاوضہ دیا جائے گا. بورڈ نے اسمال انڈسٹریل اسٹیٹس میں بعض پلاٹوں کی بحالی کی بھی منظوری دے دی. بیسک کے گریڈ 1 سے 14 تک کے ملازمین کے لیے مہنگائی الاؤنس کی منظوری دی گئی. گریڈ 15 اور اس سے اوپر کے ملازمین کے لیے الاؤنس کا فیصلہ آئندہ اجلاس تک مؤخر کر دیا گیا. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے ایرانی قونصل جنرل مہران واحد فرد کی ملاقات. دو طرفہ ثقافتی، تعلیمی اور معاشی شعبے میں تعلقات کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا. ایرانی قونصل جنرل نے پاکستان زائرین کے لیے نئی ویزا پالیسی کے تحت سفری سہولیات میں آسانی پیدا کرنے سے متعلق آگاہ کیا. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا کہ پاکستان اور ایران کے تعلقات مذہب، ثقافت اور تاریخ سے جڑے ہوئے ہیں. ایرانی قونصل جنرل نے کہا کہ پاکستان اور ایران کے مابین
तजारती ताल्लुकात को वुसअत देने की ज़रूरत है। चेयरपर्सन वीमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी हिना परवेज भट्ट की सेक्रेटरी दाखिला नूरुल अमीन मेंगल से मुलाकात, ख़वातीन और मुआशरे के पिसे हुए तबकात के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ पर तफसीली बातचीत। हिना परवेज भट्ट ने सेक्रेटरी दाखिला पंजाब नूरुल अमीन मेंगल से मुलाकात के दौरान कहा कि ख़वातीन और मज़लूम तबकात पर जुल्म का खात्मा वज़ीर आला का मिशन है। जालिम के खिलाफ पूरी ताकत से खड़े होकर मज़लूम को इंसाफ दिलवाना हमारा मिशन है। संगीन जुराम के मुकदमात को ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट के जरिए मंतकी इंजाम तक पहुँचाया जाएगा। सेक्रेटरी दाखिला ने ख़वातीन से मुतल्लिका केसेस में फोरेंसिक रिपोर्ट 48 घंटों में जमा करवाने की हिदायत की। उन्होंने यकीन दिलाया कि महकमा दाखिला पंजाब वीमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी को हर मुमकिन मदद फ्राहम करेगा। मुखालफिन प्याफ की मलकियत से मुतल्लिक दावे पर धोखा दही कर रहे हैं। लीगल नोटिस भिजवा दिए। प्याफ अंजुम निसार ग्रुप के कायदीन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मियां अंजुम निसार कहते हैं प्याफ की मलकियत का मामला अदालत में है। सर्टिफिकेट और लोगो पर हुक्म इम्तिनाई जारी हो चुका। मियां अंजुम निसार ग्रुप के कायदीन ने गुलबर्ग ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। पैटर्न इन चीफ मियां अंजुम निसार ने कहा, प्याफ की मलकियत के दावे पर हमारे मुखालफिन की जानब से धोखाधही की जा रही है। इन अनासर को लीगल काउंसिल के जरिए नोटिस भिजवा दिए हैं। IPO की अदालत के वाज़े अहकामात हैं कि प्याफ का लोगो इस्तेमाल नहीं कर सकते। डेलिबरेटली वहाँ नहीं पेश हुए क्योंकि हमने पिछले 20 सालों का रिकॉर्ड इकट्ठा करके, जिसमें डायरीज भी थी, हमारे मिनट्स से जो भी हमारी एक्टिविटीज होती हैं, अखबारी तराशे, वो सारे इकट्ठे करके पूरा रिकॉर्ड, इवन इलेक्शन रिजल्ट। चेयरमैन प्याफ फहीम रहमान सहगल ने कहा, मुखालफ ग्रुप को खुला चैलेंज देते हैं कि सियासी मैदान में मुकाबला करें। वाइस चेयरमैन ताहिर मंजूर चौधरी ने कहा, तौहीन अदालत का केस करने जा रहे हैं। तो हमारी कम्युनिटी जो है वो बड़ी अवेयर है, अच्छे और बुरे की तमीज जानती है, और जो कुछ ये लोग कर रहे हैं मैं ये समझता हूँ कि इंशाअल्लाह बिल्कुल बिजनेस कम्युनिटी को कंफ्यूज नहीं कर सकेंगे। मेरा ये मानना है कि उसमें कामयाब नहीं हो सके, लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतरे। और ये स्टैंड है। दूसरी बात ये है कि वो उन्होंने डेवलपमेंट के लिए मुझे नोटिस दिए थे, आप डेवलपमेंट का केस हमारी तरफ से बनता है। उन्होंने जो है ना कोर्ट की खिलाफवर्जी की है, उसके बाद कोर्ट में पेश नहीं हुए और कंसीलमेंट की आपने जो हमारे जो केसेस किए उसकी कंसीलमेंट की। सीनियर नायब सदर लाहौर चैम्बर जफर महमूद चौधरी, राना निसार, मियां बुजरशाद, मोहम्मद अली मियां और आहद अमीन मलिक समेत दीगर ओहदेदारान भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। कैमरामैन सैयद मिराज के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये 17 पैसे फी लीटर कमी, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 10 रुपये 86 पैसे फी लीटर कमी हुई है। जबकि लाइट डीजल की कीमत में 5 रुपये 72 पैसे फी लीटर कमी, मट्टी के तेल की कीमत में 6 रुपये 32 पैसे फी लीटर कमी वाक़ हुई है। आपको बताएं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान है। पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये 17 पैसे फी लीटर कमी, हाई स्पीड डीजल की कीमत में 10 रुपये 86 पैसे फी लीटर कमी, लाइट डीजल की कीमत में 5 रुपये 72 पैसे फी लीटर कमी की गई है, जबकि मट्टी के तेल की कीमत में 6 रुपये 32 पैसे फी लीटर कमी हुई है। चौधरी अब्दुल मजीद मेमोरियल बैडमिंटन टूर्नामेंट में 3 मैचों का फैसला। मुदस्सर रियाज और अदाकार कैसर पिया की जोड़ी ने फतह समेट ली। बैडमिंटन टूर्नामेंट के पहले मैच में मुदस्सर रियाज मलिक और अदाकार कैसर पिया ने दिलचस्प मुकाबले के बाद मलिक शबीर और मलिक नवीद को 0 के मुकाबले में 2 सेट से मात दी। दूसरे मैच में सखी सरवर और राना इरफान की जोड़ी ने एक तरफा मुकाबले के बाद अजहर मुगल और मोहम्मद आबिद को 0 के मुकाबले में 2 सेट से हराया। तीसरे मैच में शुजात अली और गौहर नफीस ने राना मकसूद और मुस्तबा चौधरी को 1 के मुकाबले में 2 सेट से शिकस्त दी। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए सिटी 42।